वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार की ओल्ड सिटी एरिया आमद जामिया क्लॉथ और इससे मुल्हिका मार्केटों का दौरा। ज़ियाउल हसन लंजार से इलाके के ताजरों की मुलाकात। दुकानदारों का बढ़ते स्ट्रीट क्राइम पर इजहार तशवीश। सूबाई वज़ीर दाखिला की ताजरों को भरपूर सिक्योरिटी फराहम करने की यकीन दहानी। बोले शहर को जराइम से पाक करके दम लेंगे। CTD का तालीमी इदारों में मुनशियात फरोशी करने वालों के खिलाफ एक्शन। बैनुल सूबाई गिरोह की खातून समेत 3 मुल्ज़मान गिरफ्तार। आला क्वालिटी की चर्च और आइस बरामद। मुलजिम शाहिद महकमा जंगलात पंजाब का मुलाजिम निकला। सरकारी मोटरसाइकिल मुनशियात फरोशी के लिए इस्तेमाल होने का इंकशाफ। बच्ची को बेटी मानने से इनकार पर वालिद को 80 करोड़ों की सजा। मलीर की सेशन अदालत ने मुलजिम को कज़्फ़ ऑर्डिनेंस के तहत सजा सुना दी। मुलजिम की जमानत मंजूर। सजा पर अमल दरामद के वक्त हाजिर होना होगा। अदालती फैसले में कहा गया आला अदालत से सजा बहाल रही तो मुलजिम की शहादत किसी अदालत में काबिल कबूल नहीं होगी। बल्दिया उज़्मा कराची में घूस मुलाजमीन की शामत आ गई। मुलाजमत पर ना आने वालों की छुट्टी का फैसला। डिप्टी मेयर सलमान अब्दुल्ला का ईद के बाद कार्रवाई करने का इंदिया। कहा इजाफी तनख्वाहें वसूल करने वालों से लेकर सरकारी खजाने में जमा कराएंगे। बल्दिया उज़्मा में हाजिरी के निज़ाम को भी कंप्यूटराइज्ड किया जाएगा। डिपार्टमेंट से सैलरी ले लेते और KMC में भी हैं और वहाँ पे दूसरे डिपार्टमेंट में, तो उनके खिलाफ कार्रवाई करके हमने सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट और AG सिंध को भेज दी। MQM पाकिस्तान की मरकजी एडहॉक कमेटी में 3 अरकान का इजाफा। अमीनुल हक, फैसल सब्जवारी और फुरकान अतीब बतौर रुकन शामिल। राब्ता कमेटी तहलील करने के बाद गुज़िश्ता दिनों कन्वेनियर MQM ने एडहॉक कमेटी तश्कील दी थी। कमेटी को MQM पाकिस्तान के तमाम तंजीमी फैसले करने का इख्तियार हासिल। राब्ता कमेटी में MQM के सीनियर रहनुमाओं को शामिल किया जाएगा। सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन को महकमा इत्तलात का कलम सौंप दिया गया। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन को महकमा इत्तलात का कलम सौंपने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। शर्जील इनाम मेमन के पास महकमा एक्साइज एंड एंटी नारकोटिक्स और ट्रांसपोर्ट और मास ट्रांजिट की वजारतें भी हैं। शवाल का चांद देखने के लिए मरकजी रुयत हलाल कमेटी का इजलास आज होगा। जोनल रुयत हलाल कमेटी के इजलास मुकर्रर मकामात पर होंगे। चेयरमैन मरकजी रुयत हलाल कमेटी चांद नजर आने या ना आने का ऐलान करेंगे, जबकि माहिर फल्कियात ने 29 रोजे की पेशगोई कर दी। ईद बुध 10 अप्रैल को होने का इम्कान। जावेद इकबाल का कहना है ईद सऊदी अरब के साथ होगी। कल चांद नजर आने का कवी इम्कान है। चांद की जो पोजीशन है स्काई में वो तकरीबन 10 डिग्री एल्टीट्यूड पे होगा, तो इस लिहाज से हम कह सकते हैं कि इस साल रमज़ान में जो है 29 रोज़े होंगे और ईद जो है बरोज़ बुध 10 अप्रैल को होगी। ईद की तैयारी बढ़ गई, खरीदारी। बाजारों में रश बढ़ गया। कोई जूते तो कोई पैंट शर्ट खरीदने में मसरूफ। खवातीन भी खरीदारी में मगन। किसी को मैचिंग दुपट्टे तो किसी को खूबसूरत चूड़ियों की तलाश। रेडीमेड मलबूसात की मांग में भी इजाफा। जिन खवातीन ने ईद की तैयारी कर ली अब वो मेहंदी लगवाएंगी। कुछ ने ब्यूटी पार्लर्स का रुख कर लिया। कारोबार में कदे तेजी से। दुकानदार भी खुश, कहते हैं ईद का सीजन बहुत अच्छा गुजरता है। शहरी बोले महंगाई तो है मगर बच्चों को ईद की शॉपिंग कराना भी जरूरी है। बच्चों की तैयारियां की हैं, अपनी गुंजाइश नहीं थी, लेकिन ये कि गिफ्ट देने के लिए स्टॉलर लेने के लिए आए। हमारी 2 बच्चियां इत्तेकाफ बैठी हैं तो उनके लिए स्टॉलर लेने। बच्चों को ईद पर नए नोट देना भी आसान ना रहा। नए नोट फरोख्त करने वालों की चांदी फी गड्डी 200 से 400 रुपए महंगी फरोख्त होने लगी। स्टेट बैंक ने शहरियों को नए नोट देने से माजरत कर ली, जिस पर नोट ब्लैक में फरोख्त होने लगे। शहरी बोले बैंक से नए नोट नहीं मिल रहे, मजबूरन महंगे दामों खरीदने पर मजबूर हैं। ईद के लिए टोपी, तस्बीह और जाय नमाज की खरीदारी भी बढ़ गई। दुकानदार कहते हैं शहरी मुख्तलिफ इक़साम के इतर भी पसंद कर रहे हैं। टोपी 150 से 1000 रुपये में दस्तयाब है, जबकि इतर 600 रुपये तक है।
وجہ سے یہ ہے کہ رش تھوڑا ماشاءاللہ بہتر ہے یہاں پر. اور اس کے علاوہ تو ہر کوئی تقریباً, ویسے بھی یہ تو دین کا معاملہ ہے, اس میں تو آپ کو پتہ ہے کہ لوگ جتنی بھی چیزیں اس میں لے ہوئے نا تو وہ بہت کم ہے. یہاں دیکھا وہاں دیکھا ریٹ بڑھتے جاتا ہے بھائی, کافی اضافہ. انڈس اسپتال کا احسن اقدام, کینسر میں مبتلا زیر علاج بچوں کے لیے عید سجا لیا. بچے والدین کے ہمراہ جی بھر کر خریداری میں مصروف. ڈپٹی مینیجر سوشل ڈپارٹمنٹ کہتے ہیں ہر سال بچوں کے لیے بازار لگاتے ہیں, 1600 بچوں کو شاپنگ کرا رہے ہیں. عید کے لیے آرٹیفیشل جیولری خریدنا بھی مشکل ہو گیا. جھومر, چوکر, انگوٹھی, ہار اور چوڑیوں کی قیمت دگنی ہو گئی. ایسوسی ایشن کے صدر انوار محمود کہتے ہیں 1000 روپے والا سیٹ 1600 روپے کا ہو گیا. مہنگائی کی وجہ سے کاروبار متاثر ہو چکا. عید الفطر پیاروں کے ساتھ منانے کے لیے پردیسیوں کی واپسی. بس سٹینڈز اور ریلوے اسٹیشنز پر رش. ٹرانسپورٹرز کی منمانیاں, سندھ حکومت کے احکامات ہوا میں اڑا دیے. کرایوں میں 200 سے 500 تک کا اضافہ کر دیا. مسافر پریشان, کہا ہر عید پر کرائے بڑھا دیے جاتے ہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں. ٹرانسپورٹرز بولے پیٹرول ڈیزل مہنگا ہونے کی وجہ سے کرائے بڑھانے پر مجبور ہیں. یہ بہت مہنگا کر دیا گیا ہے کرایہ. عید کا جیسے جیسے ٹائم قریب آ گیا ہے تو انہوں نے کرائے بھی بڑھا دیے گئے. ابھی جو ہے نا 2200-2500 کر دیا گیا ہے. کیا کریں, جانا تو ہے نا بھائی. کراچی کینٹ اسٹیشن سے دوسری اسپیشل ٹرین بھی روانہ. ٹرین 18 کوچز پر مشتمل, 1200 سے زائد مسافر سوار. کل شام 5:55 بجے لاہور پہنچے گی. سندھ حکومت نے عید الفطر کی چھٹیوں کا اعلان کر دیا. 10 سے 13 اپریل تک صوبے میں عام تعطیل ہوگی. محکمہ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن کوارڈینیشن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. بدھ سے جمعے تک سرکاری نیم سرکاری دفاتر بند رہیں گے. قیدیوں کے لیے اچھی خبر, عید پر وزیر اعلیٰ سندھ کا سزاؤں میں کمی کا اعلان. رادل شاہ کی 120 دنوں کی خصوصی معافی کی منظوری. قتل, دہشت گردی سمیت دیگر سنگین جرائم میں ملوث قیدیوں پر اطلاق نہیں ہوگا. سندھ حکومت کا سرکاری اداروں میں 60,000 سے زائد بھرتیوں کا فیصلہ. گریڈ 1 سے 15 تک کے ملازمین کی بھرتیاں کی جائیں گی. سندھ کابینہ کی منظوری کے بعد عمل درآمد کیا جائے گا. محکمہ بلدیات, صحت, تعلیم, آبپاشی, زراعت سمیت دیگر محکموں میں بھرتیاں ہوں گی. گریڈ 18 کے 28 افسران کو مڈ کیئر مینجمنٹ کورس پر بھیجنے کا فیصلہ. کورس کے بعد افسران کو 19 گریڈ میں ترقیاں دینے کی سفارش کی جائے گی. افسران کو 2 ماہ سے زائد عرصے تک ٹریننگ پر بھیجا جائے گا. ڈپٹی کمشنر شرقی الطاف احمد شیخ بھی ٹریننگ پر جائیں گے. رمضان مہربان میں حقوق العباد بنا عنوان. علامہ مظاہر حسین نقوی اور اسلامک اسکالر عائشہ بلال کی فکر انگیز گفتگو. ماہر امراض جلد نے رمضان میں پانی کی کمی کی وجہ سے جلد پر پڑنے والے اثرات پر روشنی ڈالی. شیف سرورت نے چیزی چکن, چنا دال فرائی اور آلو سموسا بنانا سکھایا. فیض اختر چشتی اور ہمنوا قوال نے خوبصورت قوالیاں پیش کر کے محفل میں سما باندھ دیا.